बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं M1 डिजिटल न्यूज़ का प्रोग्राम सवाल और आपका मेज़बान M साबिर हाजिर खिदमत है। आज जो हम सवाल लेकर आए हैं उस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद अवाम के जान माल का जहां तहफ़्फ़ुज़ है वहीं उनके मसाइल का हल भी है। आज इस प्रोग्राम को हम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं पीर बुढ़ाया सुल्तान से मुतसिल बस्ती अराइयों वाली की मेन शाहराह पर। इस वक्त अगर उस शाहराह के मैं चंद मनाजिर अपने कैमरामैन से कहूँ कि वो आपको दिखाए तो मैं कैमरामैन से गुजारिश करूँगा कि इस बस्ती के अंदर ये जो सड़क बनाई गई है रफ़ाए आमा के लिए, इसके चंद एक मनाजिर वो दिखाए। और जो सबसे अहम तरीन मसला इस वक्त आपके सामने कैमरे की स्क्रीन पर आ रहा है, मैं उसकी निशानदेही करना चाहूँगा, जिसके अंदर यहाँ के जो मकामी सियासतदान हैं जिन्होंने अवामी खिदमत का राग अलापा और अलापने के बाद वोट लेने के बाद इनकी मसाइल से चश्म पोशी कर ली। आज वही अवाम है, वही इलाका मुकीन है, अपने दर्दों को अपने मसाइल को लेकर इस वक्त दर बदर की ठोकरें खाते नज़र आ रहे हैं। जो बुनियादी मसला लेकर आज मैं हाजिर हुआ हूँ वो मैं दिखाना चाहूँगा। कैमरामैन से कहूँगा कि ये सामने जो मेन होल खुले हुए हैं, अगर यहाँ म्यूनसिपल कमेटी के चीफ ऑफिसर देख रहे हैं इसको, वो इसके ऊपर नज़र डालें। इस इलाके के अंदर जो मेट है, जो सफाई सुथराई पर मामूर है, जो यहाँ के एहलकार हैं, वो इस चीज़ को देखें। अगर इलाका मुकीनों के हवाले से मैं बात करूँ तो इस शाहराह से ये जो टूट फूट का सिस्टम शिकार है, यहाँ से रक्शे भी गुजर रहे हैं, यहाँ से गन्ने की लोड ट्रालियाँ भी गुजरती, भरी हुई रेहड़ियाँ भी गुजरती हैं और यहाँ से मोटरसाइकिल वाले भी गुजरते हैं। और जुल्म ये कि इसी शाहराह से सुबह जो है नन्हे मुन्ने बच्चे तलबा और तालबात हसूल तालीम के लिए यहाँ से निकलते हैं, लेकिन जैसे जैसे मौसम सर्दी की शिद्दत आ रही है उसी तरह आगे आगे महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक धुंध का भी राज होगा। अगर इस मौके पर यहाँ धुंध होती है दरिया खान शहर में, तो ये जो मेन होल खुले हुए हैं, इन मेन होल में अगर किसी इलाका मुकीन का बच्चा गिर गया, कोई मोटरसाइकिल सवार गिर गया, या जिस तरह रोज़मर्रा के मामूलात में यहाँ के इलाका मुकीनों का कहना है कि हादसात भी पेश आ रहे हैं, तो इस अहम तरीन मसले के ऊपर तवज्जो कौन देगा, इसको हल कौन करेगा? क्या वो मकामी सियासतदान जिन्होंने वोट की पर्ची से इक़्तिदार तक रसाई हासिल की और फिर अपने ही इलाका के मुकीनों से गाफिल हो गए, लापरवाह हो गए? इस वक्त हमारे साथ कुछ इलाका मुकीन मौजूद हैं, इनसे भी पूछते हैं कि ये जो मेन हॉल खुले हुए हैं, क्या इन्होंने इसके हवाले से कोई म्यूनसिपल कमेटी में कोई दरख्वास्त दी, कोई अपने मकामी चेयरमैन को दरख्वास्त दी, कोई काउंसलर को दरख्वास्त दी, किसी सियासतदान को कहा? ये जो पुख्ता सड़क बनाई गई है, इसी सड़क के मेन दरमियान में मेन हॉल खुले हुए हैं और जिनको अमूमी तौर पे मट्टी डालकर भी बंद किया गया है। इस वक्त पूछते हैं इनसे कि इनके हवाले से क्या कहना है। हमारे साथ कुछ बुजुर्ग मौजूद हैं। बाबा जी की ना है, कितना अरसा हो गया थे मुकीन हो? 26 साल हो गए ना। ये जो थोड़े इलाके की सूरत हाल नज़र आती पई है, ये बड़े हादसे हुए होने ने होंदे ने। तुसी फिर इहदे वास्ते कोई दरख्वास्त दी है? बड़ी जो नवी है जन थोड़ी थे बिल ही पास नहीं था। अच्छा, बिल भी पास नहीं होए? कौन है इत्थों दा थोड़ा कोई वडेरा है, कोई सियासी? इहदे उत्ते नज़र नहीं पाउंदी उन्हां दी। बाबा की ना है? रोज बस हाजी करदे हैं कराना जी। इत्थे कोई हादसे भी होए ने? होए ने, बिल्कुल होए। कित्थों दे हो? की ना है? कैसर अब्बास। ये जो मेन हॉल खुले पे हैं, इन्हां दी कोई दरख्वास्त भी दी है कि ना? जी दी कोई साइन नहीं थी आ ते किरां अपने मकामी सियासतदानां नूं भी आख्या वे कोई देते हाथ से किरां नजर च आए ना भी कोई हादसा थी? छोटे छोटे बच्चे स्कूल वेंदे ने जी हाथ से थी ते बात तुस खामोश क्यों बैठे वे जी? जी दरख्वास्त दे रहे थके था रोजाना वेंदे उस मेट को ना कोई सफाई वाला आंदा ना कोई जिसे वाला मेट नज़ीर शाह है। तुसा कित्थों दे हो भैया? सामने थोड़े छोटे छोटे बच्चे तो हो से, तो तुसा ये दोते एहतजाज क्यों नहीं करेंगे पे? काफी दफा कीता जी, एक दफा नहीं काफी दफा। एक दफा सड़क बंद कर दो, सड़क बंद कर दो, खड़े हो मनो चार पहिए रख दियो। ए हुन इस तो बाद ए बने दे पैन कैमरामैन दिखाओ भाई जरा, आ जाओ दिखाओ कैमरामैन साहब। ए बने दे पैन इस दा आखा से इस दा ठेकेदार आखा भाई 24 लाख वाले को दूसरा कई गल नहीं आ कि दूसरा मेरे दे आंदे पैन 24 लाख तक पता नहीं है तेरा पहले रोड जेड़ा बनाई जी, पहले
سیور لین پاسی ہوئی ہے انہاں کو آکھا ہے بھئی پانی نہ چل سی اس تو بعد او آدھین بھئی اسا چلا کے دینا ہے وقت او تا لگے گئے وہ تو خود آپ پیچھا ریٹھا ہے سارا پانی ٹھیکہ کہندا ہے پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں ٹھیکیدار اس والی دی کوئی شکایت کی تھی یہ درخواست دیتی ہوئی ہے غلام علی کیمرے میں سامنے کوئی دو بندہ دے گئے رانے گنے والے اچھا اس تو بعد اس دے بدلے والا یہ نالا کھلدا جیڑی درخواست دیتی ہوئے اودہ اے جواب دیتا ہے سیدھا یہ جواب ملے اے اچھا۔ نہیں بھائی چل دے اے چلاؤ بس اے ہن جڑے حالات ساکو نظر آندے پے اس ٹائم جی عموماً کو دھندا بھی آسن کوئیڑا جی آسن نا بچے چھوٹے چھوٹے سکول آئی وائنا ہے جی انہاں دے نال تسا بھی ہومنے اس تو ہٹ کے کوئی بھی حادثہ تھی سکدے تے کتنے دا خاموش راسو کیا آکھو جی اسا سیاسی کول ونجنا بیا تے سارا کوئی ہے کوئی سیاسی جڑا ووٹ گرنا تے اس نو آدے تے ہوے یہ لائن نہیں چلدی پی اسا کا گلا تے او تا کیوں نہ چلا کے دینا سا ذمہ دار وہ چلائی نہیں کوئی نہیں چلی ووٹ دینے جی ووٹ بھی دینے کرنے کی لیتا رہتا ایک دفعہ آزمایا ہے تیر کو بلا بلا کیوں آزمائندے ہو کیوں سمجھوائندے ہو کہ وہ بندہ تھوڑا مخلص ہے جیڑا تھوڑے حالات تو واقف کا نہیں جیڑا تھوڑے مسائل تو واقف کا نہیں جیڑا صرف تو کو پرچی دے لے نظر آسی ووٹ دی پرچی کی نہ لے تو اپنی پاگل آ کے تھوڑے پیرا تے بھی سٹ وے سی تے وقت تو دے کو میٹھے بن وندے کیوں نہیں میٹھے کیا یہ مرشد میٹھے بنے ہوئے نا میٹھے نہ بنوا تو اے تھوڑے بنیادی مسائل پین اے تساں آتے پے نا روڈ بند کر دیو کوئی اتھا ودی ٹریفک تا چلدی کونی کھڑی اساں آپ علاقے والے ٹپ دے ہیں سمجھ آ گئے لیکن علاقے والے ہونا اساں اپنا دا اپنا راہ بند کروں تو بئی گال لیکن اگر تسا یہ گل ان بھی کر سکدے وے کہ اگر تسا علاقے والے جویں روڈ بند نہیں کر سکدے تو علاقے والے مل کے تے کھڑے ہوئے تے تھی سکدے وے کھڑے تھی سکنے ہیں جے تھی سارے جی اساں نال نہ دے بالکل دیکھو نا بچے تو چھوٹے چھوٹے سارے سانجی سارا نے ہیں اور جس ٹائم تک سٹن لگے تو بندہ سدھردا نہیں ٹھوکر لگے تو بس سمجھ آسی بالکل یہ حادثہ کرنا کسی کا ٹرالیاں کافی تو ٹپ دیاں نہیں تھوں لدیج کے کہنے گنے دیاں اچھا دیکھو نا گنے دی لوڈ ٹرالی بھی ٹپ دی پئی ٹپ دی پئی ہے اور اللہ نہ کرے اسے دوران کوئی تو بچے بھی گزردے پے تے او دا ٹائر تے پھس دے ٹرالی الٹ دی رزلٹ کے نکل سی رزلٹ نقصان ہی سارے علاقے والے کو ہوش کیوں نہیں آندا پئی سنید نہیں جی بس گل ہے سنید نہیں کوئی نہیں سندا سندا کوئی نہیں تے وقت تو ساری صورتحال کو سامنے رکھ کے وقت ان ووٹ آندے بین وقت کے کرے سو وقت نہ لاکھوں پہ ووٹ نہ دیں دے فائدہ تو کوئی نہیں نہیں یہ ووٹ نہ دے مردا تا بنیادی مسئلہ بھی نہیں مسئلہ یہ ہے کہ تسا ووٹ نہیں دیونا مقصد یہ ہے کہ تسا اپنے مسئلہ نو کیویں حل کرے سو اسا کچھ نہ انہاں دا کر سکتے جی آج دے وہ ہاں کر دیں عمل نہیں کیتا یہ نالا پہلے 12 سال چل گئے دوسرا سال یہ گٹر بنے یہ کامیاب نہیں اچھا اے 2 سال سے گٹر بنے جی ہاں اور انہاں تے ڈھکن شکن رکھیا نے کہ کانا نے رکھے بالکل خراب چیز ٹوٹ رہے ہیں ٹرالیاں سیورل چلی نہیں جی اچھا سیوریج چلی نہیں ناکام تھی گئی ناکام تھی گئی اچھا اس وقت کچھ ہمارے ساتھ اور بھی یہاں کے علاقہ مکین موجود ہیں ان سے بھی پوچھیں گے کہ یہ جو ان کا بنیادی مسئلہ ہے اس کے حوالے سے سب سے بڑی جو پاور ہوتی ہے بزرگ ہوتے ہیں اس کے بعد جو ہے وہ اس کی یوتھ ہوتی ہے نوجوان ہوتے ہیں اور نوجوانوں میں اگر شعور ہو تو ایک نوجوان ایک اور اس کے ساتھ 2 مل کے 11 ہوتے ہیں 2 نہیں ہوتے اور 3 جب مل جاتے ہیں تو 33 ہو جاتے ہیں اسی طرح 4 ملیں گے تو 44 ہو جائیں گے طاقت بڑھتی ہے نوجوانوں سے نوجوان بھی موجود ہیں ان سے بھی پوچھیں گے بیٹا کیا نام ہے کون سی کلاس میں ہو کام کرتے ہیں کس چیز کا اسکول پڑھے ہو جی نہیں کیوں بس کام کیا اچھا تو یہ آپ کا محل ہے جی آپ تو یہاں سے بچے چھوٹے گزرتے ہیں جی آپ بالکل چھوٹے بچے وہ سامنے کھیلتے بھی ہیں تو جس طرح یہ مین ہول کھلے ہوئے ہیں گٹر کھلے ہوئے ہیں اگر اس میں کسی کو نقصان ہو گیا کیمرہ مین سے کہوں گا ایک منٹ کیمرہ مین صاحب سے کتوں آنے پائے ہو کیڑی جگہ تو نالو ایریا تھوڑے نہیں محلہ منیسو نے اس گل کو یہ مسئلہ تھوڑا اکٹھا سارا دے تے وقت ای تو چپ کی ہوئی ہن جے تو آندے پے ویلا نہ کئی کوئی اور چیز آ ونیا ڈائے ونیا تے وقت اپنی آواز کیوں نہیں اٹھاندے پے یا نقصان چاہ کے حکومت کے ساتھ دے دی حکومت ساتھ کرا کہنا نہیں نکلا تو اپنا ساتھ آپ دینا سب بچا بیٹا میں اچھا ٹھیک جی میں اے روکے بھائی لوڈ رہا کرو آج کے پروگرام سے تھوڑا سا عوام کو چند ایک نظارے دکھانا چاہیں گے اب 2 آمنے سامنے ایک ادھر لوڈر ایک ادھر کون ہے کتوں آتے پہ محلہ تھوڑے نہیں ہے
रोड वाला है रोज गुजर थी ना तो रोज गुजर थी ना भी जी में ए लोड रखा है में तुसा आ गए अल्लाह न करे कोई मसला बन गया बच्चे बलाई होते जंप लगा बच्चा भी बच्चा तो सही है पूरी के करो भाई बच्चे ना पड़े के में आपने आवाज क्यों नहीं उठाते जान सामने आए लगी गड्डी होने भी लगी है बच गए भाई रोज मिम्बरा को आते रोज जी रोज मिम्बरा को आते हैं वोट देने आपका नाम क्या है इसी महल्ले के तो ये जो आपके सामने मेन हॉल खुले हुए हैं इसके हवाले से कोई आप यूथ खड़ी नहीं हुई कई बंदा को आकर ऐसा गरीब तबका मजदूरी वाले किनते भाई सफाई थी निकालते थे लेकिन कोई चलो मैं आपकी बात ले रहा हूँ अगर आप मजदूरी वाले हैं अल्लाह ना करे कोई हादसा हो जाता है इस हादसे में आप क्या करेंगे कई बार हुए हादसे पर्दादार गिर जाती है नालियों में तो इसके साथ बात कौन करेगा उसमें बुजुर्ग औरतें भी हैं बच्चियाँ भी हैं औरतें गिर जाती हैं यहाँ गटरों में मेन हॉल खुले हुए हैं पानी उधर जाके देखो इतना पानी है नमाज के लिए लोग जाते हैं कुल कपड़े नीचे से जाते हैं तो क्या करें नमाज के लायक कपड़े भी नहीं रहते तो फिर क्या करें मैं अपने प्रोग्राम सवाल से आपसे सवाल करना चाहूँगा जब इतने गंभीर हालात हैं आपके जानलेवा हालात हैं और इन मराहल से आप गुजर भी रहे हैं इन मुश्किलात से गुजर भी रहे हैं आपको इनका सामना भी है इसके बावजूद आपने क्या अपने इस इलाके के लोगों के साथ बैठकर कोई मुशावरत की है तो इसके ऊपर आपने को अपना लायामा पेश किया है MP आते हैं मैंने आते हैं वोटों के लिए ये पिछली बार इलेक्शन हुआ है ये उस दिन तो आए हैं उन्हें कहा है भाई यार देखो ये आप लोग भी इधर से गुजर के आए हैं तो उन्होंने कहा बा इलेक्शन होंगे ये इंशाल्लाह मसला हल हो जाएगा अभी तक वही मसला पड़ा है जो पहले था तो आप एक दफ़ा चोट खाने के बाद दोबारा उसी MNA उसी MPA पे एतबार कर रहे हैं उसी काउंसलर पे उसी चेयरमैन पे जो भी आता है वो यही बात कैमरामैन जरा सामने दिखाइएगा जी आप जो अपनी बात आता जारी है यही रखिए। बात कहता है बस अगली बार गुजर जाती है कई इलेक्शन हो चुके हैं कोई यहाँ दिलचस्पी नहीं दे रहा भाई मेरा जो इलाका है वोट लेने के लिए तो आ जाते हैं ठीक है लेकिन कोई एक और भाई भी आ गए ब्रेक लाओ क्या नाम है जनाब इसे मल दो अराइयां वाली बस्ती अटैच तो इसे ना लेना इस तो गुजर के रहंदे हो ते अल्लाह ना करे धुंध के अंदर कोई मसला बन गया जिवें मेन हॉल खुले पैंदे बात कई दफा डटे हैं डटे वे ना डामर तो बात भी नहीं वे संभले समझ बात भी नहीं आई नहीं इहदे बारे कौन सोचे सी हुकूमत भी सोचे सी मसला थोड़े वालेकुम सलाम बाबा जी कित्थों आए हो अराइयां वाली बस्ती दे बाबा ए राह गुजर थोड़ी है आंदे रहंदे हो ना ते अल्लाह न करे जिवें गटर खुले पे कोई बच्चे डरे वने कोई थोड़े को हादसा पेश किए ने ये तो बुजुर्गी में नजर का भी मसला हो जाए रात नहीं आई करांगे हां ये जट्टे में के बालन करके टपाएंगे कैमरामैन भाई जरा बच्चों को भी दिखाएं ये छोटे छोटे मासूम बच्चे खड़े हैं इनको दिखाएं बेटा सामने आ जाओ सामने हो बहुत जल्दी साथी खड़ी तो नमस्कार मैं आप लोगों का आप हमदर्दी करने पूरे मल्ले की अल्लाह पाक आपको खुश रखे कोई भी इधर नहीं है इंसान को ऐसे गटर देख के इधर कोई हमारी वीडियो बनाने कोई हमको समझाने वैद आप बंदे जो सारे बच्चों की हमदर्दी कर रहे हैं अल्लाह पाक आपको खुश रखे तो अगर जहां आप हमें इस तरह अप्रिशिएट कर रहे हैं कि हम आपका मसला लेकर यहाँ आए हैं तो अगर आप इसी तरह सारे इलाका मुकीन इकट्ठे हो जाएं एक दिन और उस मेट के खिलाफ म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान के खिलाफ आप एहतजाज करें तो क्या आपका ये मसला हल हो सकता है जी हो सकता है तो फिर आप क्यों नहीं कर रहे बस सर जी मजदूरी कर रहे तो मजदूरी के अंदर अल्लाह ना करे कोई नुकसान हो गया बाबा जी वध के थी सी बाबा जी इनके देखो यार हूँ लकड़ी ताजी आ लें ताजी करके बच्चन खवाएं लेकर गोदारी खा जरा डट्ठा है तो सट लगी इतना ही डटे हां ढांदा इतना डट्ठा ना एक दो दफा अच्छा हां गिर गया है चलो रावण कोई नहीं तुसा क्या याद है इस मसले के बारे बात हां जल्द तो जल्द ये मसला जो है ना खत्म हो जाए ये साफ सुथरा ये अगर पाइपलाइन है तो ये खोलें नहीं तो ये 1 फुट का पाइप लगाए हैं ये मैं सारे आपको जरा गटर का भी आपको एक दफा चंद एक मनाजिर दिखाना चाहता हूँ हम सारे मेरे साथ हैं मैं आपको गटर दिखाना चाहता हूँ कैमरामैन साहब आ जाओ हमारे साथ यहाँ वीडियो की ब्रेक लगाओ खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया तो अब आप लोगों ने एहतजाज किया हुआ है जी इस एहतजाज की बुनियादी वजह क्या है वजह यही है सामने देख लो कैमरामैन साहब आए जरा जी कैमरा मैम लगाए इधर देखें देखें प्यारे भैया आप छोटे छोटे अल्लाह ना करे अगर मैं ना आता तो आप लोग तो सोए हुए थे गफलत की नींद में क्या करें यार सारा दिन मजदूरी करते हैं टाइम मिलता नहीं है कहाँ जाएं अल्लाह ना करे सुबह 8 बजे जाते हैं 5 बजे आते हैं ये अभी आए हैं थोड़ी देर गुजरी है आज के हमारे इस प्रोग्राम सवाल से आप मकामी सियासतदानों को चेयरमैनों को काउंसलरों को MPA को MNA को क्या पैगाम देना चाहेंगे यही देना चाहते हैं कि वो हमारे वोट से MPS बने हैं MNA हमारे वोट से बने हैं ना कोई ये सीटें खरीदी तो नहीं जाती ये तो आवाम के वोट से बनाए जाते हैं तो उन्हें यही रिक्वेस्ट है कि आके देखें हमारे हाल के हम रोज़ किस हालात से गुजर रहे हैं
وہ تو اسی دن آتے ہیں جس دن ان کو ووٹ کی ضرورت ہوتی ہے. پھر سارا سال ہم ادھر جو ہے نا گزر آپ بھگتتے ہیں ہمارا جی ہم گزر بھگتتے ہیں ہمارے بچے بھگتتے ہیں اور کون بھگتے ہیں. آج کے پروگرام M1 ڈیجیٹل نیوز کے سوال سے ایم صابر صرف اتنا کہنا چاہے گا کہ علاقہ مکینوں کے یہ جو درینہ مسائل ہیں ان کے لیے سائلنٹ کلر بن چکے ہیں. ان کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں جو صبح زیور تعلیم سے آراستہ ہونے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں. اسی طرح اگر بات کی جائے تو یہاں کے بزرگ بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, مائیں بہنیں بیٹیاں بھی ہیں جو متعدد بار ان جان لیوا مین ہول کے جو ہے نا حادثات کی وجہ سے ان کا شکار ہو چکے ہیں. اور ایسے کئی اور بھی واقعات ہیں اگر آپ کے سامنے پیش کیے جائیں تو وہ بھی کم ہوں گے. لیکن جو چیف آفیسر بلدیہ دریا خان ہے یا وہ مقامی سیاستدان ہے یا وہ چیئرمین کونسلر ہے یا وہ MNA MPA ہے, صرف مفاد پرستی تک ہیں. اگر حقیقی معنوں میں وہ ووٹ کی پرچی کی اہمیت کو سمجھتے تو یہی لوگ ہیں جن کے ووٹ کی پرچی سے ایک ووٹ سے اسمبلی یاترا میں بیٹھ بھی سکتے ہیں اور کرسی سے نیچے بھی اتر سکتے ہیں. اور وقت صدا ایک جیسا زمین و آسمان میں ایسے کئی نشیب و فراز ہے کہ کوئی صبح کا تخت پر تو شام کو وہ ذلت اور رسوائی کا توق پہن کر جو ہے جیلوں کے اندر ہوتا ہے. آج کے پروگرام سے سیف خان نیازی کے ساتھ ایم صابر کو اجازت دیجیے. اللہ حامی و ناصر.